बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू फरियाद रीस ऑफिशियल। बात करेंगे फ़लस्तीन की। सबसे अहम मसला इस वक्त यही है, मगर इससे पहले के बाद मज़ीद हो, बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए अगर अभी तक आपने ऐसा नहीं किया। फ़लस्तीन एक बार फिर इजराइल के जुल्म व सितम का निशाना बना हुआ है और ये मामला नया नहीं है। 70 साल से ये इसी तरीके से हो रहा है। आप समझें कि आप राउंड सर्कल्स में जाते हैं, लेकिन इसमें एक प्लान ज़रूर है जो कि इजराइल फॉलो किए चला जा रहा है। हम शोर मचाते हैं, एहतजाज करते हैं, मगर मुझे लगता ये है कि वो जो प्लान है, लार्जर प्लान, वो बड़ी कामयाबी से जारी है। हर 2-3 साल के बाद आप ये देखते हैं कि इसराइल फ़लस्तीनियों के घरों पर बमबारी करता है। सैकड़ों मुसलमानों के घर तबाह हो जाते हैं, शहीद हो जाते हैं लोग। फिर उन पर यहूदियों की बस्तियां तामीर की जाती हैं, जिनको आप सेटलर्स कहते हैं, सेटलमेंट्स कहते हैं। तनाज़ा शुरू यहाँ से हुआ था। सो इस जालिमाना हिकमत अमली से अभी तक हमने ये देखा कि 1948 से लेकर आज तक, यानी 2021 तक, फ़लस्तीन के 90% इलाके पर कब्जा कर लिया गया है। आप एक मैप भी देख सकते हैं जिसमें आपको नज़र आएगा कि ये सेटलमेंट्स जो हुई किस तरह एक प्लान तरीके से बढ़ती चली गई। इजराइल ने ना सिर्फ पूरे फ़लस्तीन बल्कि इर्द गिर्द के तमाम अरब ममालिक को यहूदी रियासत का हिस्सा करार दिया हुआ है। ये उनके अपना जो एक प्लान है उसमें यही बात की गई है। आज नहीं, आज से 100 साल पहले की अगर आप हिस्ट्री पढ़ लें तो आपको नज़र आ जाएगा कि कौन से नक्शे बनाए गए थे और किस किस इलाका को वो समझते हैं कि वो उनका बर्थ राइट है, वो उनका इलाका है। ये जो मूवमेंट है इजराइल को बनाने की, वो उसी के ऊपर बेस थी। सो इसी पर वो कब्ज़ा करना चाहता है। अगर आप ये समझें कि ये सिर्फ इस इलाके का मामला है तो ये गलत फहमी होगी। वो उर्दन की पहाड़ों पर भी कब्जा कर चुका है। 1967 में हुआ ये कि इजराइल ने मिस्र के इलाके सीना पर भी कब्जा कर लिया था। इसी तरह वो बाकी अरब ममालिक को भी अपना हिस्सा समझते हैं और इस मंसूबे को ग्रेटर इजराइल का नाम दिया जाता है। जो एक उनका पूरा हल्का है जो इसमें बिलीव करता है, उनका चाहे रिलीजियस बिलीव कह लें, उनका चाहे टेरिटोरियल बिलीव कह लें, उनका आप पॉलिटिकल बिलीव कह लें, मगर ये एक बिलीफ सिस्टम है जिसके अंदर बाकायदा यकीन रखा जाता है। फ़लस्तीन की सरज़मीन ना सिर्फ मुसलमानों बल्कि ईसाइयों और यहूदियों के लिए भी मुक़द्दस तरीन है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम यरूशलेम में बैतुल-लहम के मकाम पर पैदा हुए, इसीलिए इस जगह के करीब ये भी बिलीव किया जाता है। सिर्फ हम मुसलमान ये बिलीव नहीं करते, बल्कि कैथोलिक क्रिश्चियंस और जो कि ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस हैं, वो भी ये बिलीव करते हैं कि यहाँ से उनको आसमान पर उठा लिया गया था। यहाँ अब ईसाइयों का मुक़द्दस तरीन एक चर्च मौजूद है, जबकि हमारे अक़ीदे के मुताबिक हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज की रात मस्जिदुल अक़सा ले जाए गए थे। उनको वहाँ पे ले जाया गया था और फिर वहाँ पर तमाम अंबिया ने उनकी जो वो उन्होंने इमामत की थी और तमाम लोगों ने नमाज अदा की थी। वहीं से वो बुराक जो थी सवारी, उस पे बैठे थे और फिर वो ऊपर चले गए थे आसमानों में। ये भी मैं आपको बता दूं, मेरे जो दोस्त वहाँ से होकर आए थे और बरतानिया से बहुत लोग जाते थे वहाँ पर ज़ियारत पे, मुस्लिम्स, और वो जितनी मुस्लिम्स की वहाँ ज़ियारतें हैं शायद किसी और की उस तरीके से नहीं है, अगरचे सब के लिए मुक़द्दस है। वहाँ पे बड़े अरसे तक मुसलमानों की हुक्मरानी भी रही है, बहुत मुक़द्दस जगह हैं वहाँ पर। सो ये जो जगह है जहाँ पे इमामत का कहा जाता है, वो पूरा कॉम्पाउंड आपको वहाँ पर नज़र आता है। जिस जगह पे खड़े होकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत की थी, वो जगह उधर एक यादगार बनाई गई है। सो ये एक बड़ी मुक़द्दस जगह समझी जाती है। जिस जगह से बुराक पर बैठकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों में चले गए थे, उस जगह भी एक यादगार बनाई गई है। सो ये एक पूरी की पूरी जगह है जहाँ पर आप समझ सकते हैं कि सभी की अकीदों के हिसाब से जगह है। फिर अब टेम्पल ऑफ डोम वहाँ पर मौजूद है, जो एक चट्टान पर से 7वें आसमान पर लेकर जाया गया था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। इजरायली क्यों इस जगह को इसलिए मुक़द्दस समझते हैं क्योंकि 3500 साल कबल वो लोग यहाँ पर आबाद थे। यहाँ पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हैकल सुलेमानी तामीर की थी। उसको भी जो तामीर करने का एक पूरा किस्सा है जिसमें बिलीव किया जाता है कि जिन्नात भी शामिल थे, वो हर बाइबल में भी इसी तरीके से है, ज्यूज़ की किताबों में भी है, हमारा भी बिलीव उसी के ऊपर बेस्ड है। वो अब ये समझते हैं कि इस जगह पर उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि हैकल सुलेमानी को दोबारा तामीर करना चाहिए।
2 دفعہ گر چکا ہے وہ، اس دفعہ کئی سو ہزار سال سے بھی زیادہ پہلے کا گرا ہوا ہے، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ یہاں پر اس کو دوبارہ تعمیر کرایا جائے، اور اس کو دوبارہ تعمیر کرانے کے لیے مسجد اقصیٰ گرانا بہت ضروری ہو جاتی ہے۔ ہیکل سلیمانی کی تاریخ پر ہم نگاہ بھی ڈالتے ہیں۔ 586 قبل مسیح میں عراق کے بادشاہ نیوکڈنصر نے اسرائیل پر حملہ کیا۔ 12 لاکھ یہودیوں سے تقریباً 6 لاکھ کو انہوں نے قتل کر دیا۔ ہیکل سلیمانی کو تباہ و برباد کر دیا گیا تھا۔ تورات کے نسخے سب جلا ڈالے گئے، جبکہ باقی یہودیوں کو غلام بنا کر عراق لے جایا گیا۔ وہاں بنی اسرائیل 150 سال تک غلام بن کر رہے۔ یہودیوں کا مقدس صندوق سکینہ، یعنی بڑا آپ نے سنا ہوگا وہ تابوت سکینہ، یہ اس کو بہت زیادہ کرسچنز بھی بلیو کرتے ہیں، جوز بھی بلیو کرتے ہیں، جسے لاسٹ آرچ کا نام آپ نے سنا ہوگا، وہ بھی کہا جاتا ہے کہ ادھر ہی ہے۔ اس صندوق میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ تورات کے جو اصل نسخے ہیں وہ اس کے اندر بند ہیں، اور بھی بہت ساری چیزوں کے بارے میں کہا جاتا ہے، بٹ یہ بلیو کیا جاتا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے کپڑے بھی کہا جاتا ہے اس کے اندر ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ عصا جو آپ نے پڑھا ہوگا قرآن پاک میں، اگر ٹرانسلیشن سے آپ نے پڑھا ہے، وہ عصا جس وقت تمام جادوگروں کو کہا گیا تھا کہ وہاں پر آ کے دکھائیں جادو، اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ عصا پھینکا تھا اللہ تعالیٰ کے حکم پر، تو وہ سب سے بڑا اژدہا بن گیا تھا، باقی سب کے سام بن گئے تھے اور انہوں نے سب کو نگل لیا تھا، اور وہ تمام جادوگر ڈر گئے تھے کیونکہ ان کو سمجھ آ گئی تھی کہ یہ جادو نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی گئی ایک طاقت ہے، اور سب نے اس وقت قبول کر لیا تھا اللہ تعالیٰ کو، اور قبول کر لیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیغام کو۔ یہ فرعون کے جو بادشاہ اس وقت اپنے آپ کو خدا ڈکلیئر کرتا تھا، اس کے دربار کا واقعہ ہے۔ سو وہ جو عصا ہے وہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس تابوت کے اندر موجود ہے۔ بنی اسرائیل پر رکھنے کے لیے آسمان سے برسنے والا، جو اس زمانے میں آپ نے پڑھا ہوگا من و سلوہ تھا، وہ بھی اس صندوق میں رکھا گیا ہے۔ حضرت ہارون علیہ السلام کے تبرکات بھی اس میں موجود ہیں، یعنی ان کے ریلیکس۔ جس وقت بنو قنصر نے اٹیک کیا تھا، بہت ساری چیزیں گم ہو گئی تھی، اسی وقت سے یہ صندوق غائب ہے۔ یہودیوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ صندوق ہیکل سلیمانی کے نیچے ایک تہہ خانے میں رکھا گیا۔ یہ ایسے کہنے کی باتیں نہیں ہیں، they staunchly believe that، ان کا ایک ایمان ہے اس حوالے سے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جس وقت وہ حملہ ہوا تو وہاں پہ دب گیا تھا، اسی لیے مسجد اقصیٰ کی جگہ کھدائی کی جائے گی وہاں پر، تاکہ وہ صندوق ان کو دوبارہ مل جائے، جبکہ کچھ یہودیوں کے مطابق وہ صندوق وہاں سے ہٹا کر کسی اور جگہ چھپا دیا گیا تھا جس کا کسی کو بھی علم نہیں ہے۔ یہ بہت ہی مقدس تابوت شمار کیا جاتا تھا، اور اس کی حفاظت کے لیے فوج کا ایک دستہ ہمیشہ ساتھ رکھا جاتا تھا۔ بنی اسرائیل کے نزدیک فتح اور برکت کی علامت سمجھا جاتا تھا اس کو، اسی لیے جنگوں کے دوران میں لشکر میں جس وقت لشکر چلتا تھا تو اس کو آگے آگے یہ صندوق ہوا کرتا تھا، اور سمجھا یہ جاتا تھا کہ اس تابوت کی برکت کی وجہ سے جیت ہمیشہ بنی اسرائیل کی جو نصیب میں آ جائے گی۔ اب اسرائیل اس جگہ کو کھود کر تابوت سکینہ نکالنا چاہتا ہے۔ گریٹر اسرائیل کا بھی پلان ہے تاکہ پوری دنیا پر یہودیوں کی حکومت کا خواب پورا ہو سکے۔ یہ خواب موجود ہے، اگر آپ پڑھیں اسرائیل کی ہسٹری، کس طریقے سے وہ سمجھتے تھے کہ ہماری لاسٹ ٹرائبس کو واپس لایا جائے، یہ مقدس زمین ہے، یہاں پر ان کو بسایا جائے، اور اس کے بعد آپ ان کے ترانے دیکھ لیں، آپ ان کی لٹریچر دیکھ لیں، اس میں اس کا ذکر ہے۔ سو اس لیے ہم کبھی بھی اس معاملے کو پولیٹیکل نہیں کہہ سکتے، اس میں بڑا ریلیجس ایلیمنٹ موجود ہے۔ ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہاں سے پہلے فلسطینیوں کو ختم کرنا ہوگا، اس لیے کہ وہ آہستہ آہستہ جو ان کا منصوبہ ہے اس پہ عمل کر رہے ہیں۔ اب فلسطینی یہاں پہ وہ بھی بڑے عرصے سے یہاں پہ رہ رہے ہیں، آپ کو اگین میں نے وہ میپ دکھایا تھا، ان کے لیے بڑی مقدس زمین ہے، یہاں پہ حکمرانی رہی ہے مسلمانوں کی، 100 سال پہلے تک تو مسلمان ہی یہاں پر حکمرانی کرتے تھے۔ سو وہ اپنا علاقہ چھوڑ کے نہیں جانا چاہتے، اتنے ظلم و بربریت کے خلاف بھی وہ کھڑے ہوئے ہیں، بہت زیادہ تکلیف کے باوجود وہ اسی کمپاؤنڈ میں مسجد اقصیٰ میں جا کے نماز بھی پڑھتے ہیں، جتنا بھی ان کے اوپر ظلم کیا جائے وہ سہ رہے ہیں۔ سو یہ باقی معاملات پولیٹیکل ایک طرف، مگر جو اس کا ریلیجس بیک گراؤنڈ تھا وہ آج ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے، تاکہ یہ بات کلیئر رہے کہ یہ معاملہ سیاسی ہوگا لیکن اس پہ بڑا بیسک ایلیمنٹ ریلیجن کا یعنی مذہب کا ہی ہے۔ Until my next video, take care of yourself. اللہ حافظ.